शहर कायद में ट्रैफिक हादसात का सिलसिला थमना सका। नॉर्थ कराची में पावर हाउस के करीब जंपर की टक्कर से मोटरसाइकिल सवार जख्मी। हादसे के बाद मुश्तइल अफराद ने मुख्तलिफ इलाकों में 9 गाड़ियों को आग लगा दी। 5 डंपर्स और 2 वाटर टैंकर्स भी शामिल। पुलिस का क्रैकडाउन, मुतअद्दिद अफराद गिरफ्तार। डंपर जलाने के खिलाफ ड्राइवर्स का सोहराब घोट में एहतजाज। पुलिस से कामयाब मुज़ाकरात के बाद एहतजाज खत्म। वज़ीर दाखिला सिंध का डंपर्स के हादसात पर अफसोस का इजहार। मुलविस ड्राइवर्स को गिरफ्तार करने के वाज़ेह अहकामात है। किसी को भी गाड़ियों को जलाने की इजाजत नहीं है। जो भी शहर का अमन खराब और दहशतगर्दी फैलाने में मुलविस है, गिरफ्तार किया जाएगा। वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन लंजार का ऐलान। गवर्नर सिंह कामरान चिशोरी का शहर में अमन व अमान की बिगड़ती सूरत हाल का नोटिस। शहर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। कराची लावारिस नहीं, मेरे बहन भाई किसी खौफ का शिकार ना हो। किसी को शहर का अमन तबाह करने की इजाजत नहीं देंगे। भाई से भाई को लड़ाने की साजिश कामयाब नहीं होगी। गवर्नर सिंह कामरान चिशोरी का IG से राब्ता। डंपर हादसे पर पैदा होने वाली सूरत हाल की तफसीलात तलब करनी। पाकिस्तान समेत जवाबी टैरिफ ना लगाने वाले मुल्कों को रियायत। अमरीकी सदर का चीन के सिवा तमाम मुल्कों पर टैरिफ 90 दिन के लिए रोकने का ऐलान। चीन पर टैरिफ की शरह 125% तक बढ़ा दी गई। चीन पर टैरिफ फौरी तौर पर नाफिजुल अमल होगा। मुख्तसर वक्त के लिए टैरिफ को वापस लिया। जो ममालिक जवाबी टैरिफ नहीं लगा रहे, उनके लिए वक्त का ऐलान किया गया है। टैरिफ पर हर कोई डील करना चाहता है। चीन के साथ भी डील हो सकती है। सबसे मुनसिफाना डील होगी। लोग टैरिफ के बारे में खौफजदा हो रहे हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की ओवल ऑफिस में सहाफियों से गुफ्तगू। हुकूमत का नए टैरिफ पर मुज़ाकरात के लिए आला सतह का वफ्द अमरीका भेजने का फैसला। मारूफ कारोबारी शख्सियात और बरामद कुनिंदगान भी वफ्द में शामिल। वफ्द को मुस्तकबिल के लिए मुफीद लाहेअमल तय करने का टास्क। अमरीका में पाकिस्तानी सिफारत खाना मुसलसल अमरीकी हुकूमत के साथ राबते में है। अमरीका और पाकिस्तान के तजारती ताल्लुकात दहाइयों पर मुहित हैं। दोनों मुल्कों में तजारती शराकत दारी को मजीद मजबूत बनाने के ख्वाह हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की नए अमरीकी टैरिफ के हवाले से इजलास में गुफ्तगू। बलोचिस्तान की सूरत हाल पर जाती उमरा में अहम बैठक। सदर नून लीग नवाज शरीफ से अब्दुल मालिक बलोच की वफ्द के हमरा मुलाकात। बलोचिस्तान की तरक्की, खुशहाली और मजमूई सूरत हाल पर तबादला ख्याल। अब्दुल मालिक बलोच ने नवाज शरीफ को बलोचिस्तान में अमन अमान की सूरत हाल से आगाह किया। बलोचिस्तान के मसले को सियासी तरीके से हल करने की जरूरत है। अब्दुल मालिक बलोच की मीडिया से गुफ्तगू। वज़ीर आज़म से कायम मुकाम असिस्टेंट सेक्रेटरी एरिक मेयर की सरबराही में अमरीकी वफ्द की मुलाकात। वज़ीर आज़म का मिनरल्स फोरम में अमरीकी शिरकत का खैर मकदम। सदर ट्रंप और इंतजामिया के साथ मिलकर काम करने की ख्वाहिश का इजहार। वज़ीर आज़म की जानिब से इंसदाद दहशतगर्दी समेत बाहमी दिलचस्पी के शोबों में ताउन बढ़ाने पर जोर। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर से अमरीकी वफ्द की मुलाकात। पाकिस्तान मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम के इनेकाद के हवाले से तबादला ख्याल। अमरीकी वफ्द ने अपनी नौयत के पहले फोरम के इनेकाद को सराहा। एरिक मेयर ने पाकिस्तान के मुसलसल बेहतर होते सरमायाकारी के मंजरनामे में दिलचस्पी का इजहार किया। ISPR मुल्क की मुआशरी तरक्की के लिए बरामदात में इजाफा जरूरी करार। सनती तरक्की हुकूमत की अवलीन तरजीहात में शामिल है। सनती तरक्की से मुल्क में रोजगार के मौक़ों में इजाफा होगा। पायदार तरक्की के अहदाफ का हुसूल जल्द मुमकिन होगा। बिजली की कीमतों में कमी से सनतों की पैदावारी लागत कम होगी, जिससे पैदावार और बरामदात में इजाफा होगा। पाकिस्तानी मसनूआत की आलमी सतह पर मुसाबकत मुमकिन हो सकेगी। आलमी इदारों का एतमाद हुकूमती मुआशरी टीम की मेहनत का समर है। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इक़्तिसादी मुशावरती काउंसिल का इजलास। बरामदात में इजाफे पर मुशावरत और तजावीज़ पेश। शुरा का हुकूमती इक़दामात पर इजहार इत्मीनान। हैदराबाद सखर मोटरवे की तामीर जल्द शुरू करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह को खत। मेरी ज़ाती दिलचस्पी है हैदराबाद मोटरवे जल्द तामीर हो। हैदराबाद और सखर मोटरवे को जल्द PSDP का हिस्सा बनाया जाएगा। मंसूबे को पब्लिक प्राइवेट मोड पर बना था, लेकिन कामयाब नहीं हो सके। खत का मतन।
علی امین گنڈاپور کا پی ٹی آئی میں اختلافات کا اعتراف، ہر گھر اور پارٹی میں اختلاف ہوتے ہیں، یہ جمہوریت کا حسن ہے، اختلافی معاملات کو پارٹی کے اندر ہی حل کر لیں گے، وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کی میڈیا سے گفتگو۔ سوشل میڈیا پر منفی پروپیگنڈا کرنے پر جے آئی ٹی کی تحقیقات، جے آئی ٹی کا پی ٹی آئی کے 20 رہنماؤں کے وارنٹ گرفتاری جاری کرنے کا فیصلہ، وقاص اکرم، حماد اظہر، زلفی بخاری اور عباس شامل۔ بانی پی ٹی آئی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات کرنے کے لیے ہمیشہ تیار ہے، اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے سے مسئلہ حل نہیں ہوگا، سیاسی جماعتیں اور سیاسی لوگ بیٹھیں گے تو معاملہ حل ہوگا، نواز شریف جلد ڈویژنل سطح پر ملاقاتیں شروع کریں گے، پنجاب سمیت تمام صوبوں میں جلسے کریں گے، وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناءاللہ کی میڈیا ٹاک۔ انداز میں کہنا چاہتا ہوں، چاہے اس کی قیمت خون سے دینی پڑے۔ تم بلوچستان میں پاکستانیوں کے خون سے ہولی کھیلو گے، اس کی قیمت تمہیں دلی سے لے کر مقبوضہ کشمیر کے اندر تک ادا کرنی پڑے گی۔ جتنی قربانیاں پاکستان کے عوام نے کشمیر کے اندر اور مقبوضہ کشمیر کے اندر دی ہیں، ان سے انکار کرنا غداری کے مترادف ہے۔ بلوچستان میں خون ریزی کا جواب نئی دہلی سے مقبوضہ کشمیر تک ملے گا، پاکستان کی قربانیوں سے انکار غداری ہے، سرحد پر فوج کی وجہ سے امن ہے، آزاد کشمیر تحریک آزادی کا بیس کیمپ ہے، کشمیریوں نے اپنی قربانیوں سے جدوجہد کو زندہ رکھا ہوا ہے، ہم نظریاتی اساس سے ہٹیں گے تو ناقابل بیان قیمت ادا کرنا پڑے گی، ہم کسی ایڈونچر کے متحمل نہیں ہو سکتے، وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق کا کشمیر کانفرنس سے خطاب۔ پی ٹی آئی کا یہ رویہ صوبائی خود مختاری کے نام پر وفاق دشمنی یا صوبائی خود مختاری کے نام پر پاکستان دشمنی پھر انہوں نے کی ہے، کوئی موقع نہیں جانے دیتے۔ سائفر لہرانا ہو، آپ نے بیرون ملک پاکستان کے خلاف لابنگ کرنی ہو، یہ نہیں دیکھتے کہ یہ آئی ایم ایف کا جو معاہدہ ہے وہ پاکستان کی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے، اس کو ختم کرنے کے لیے کبھی خط لکھیں گے، کبھی ان کے ہیڈ کوارٹر کے بعد مظاہرے کریں گے۔ پی ٹی آئی کا ایجنڈا پاکستان کی ترقی روکنا ہے، انتشاری ٹولہ ریاست کو بلیک میل کرنے کا کوئی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتا، پاکستان کی معیشت جب بہتر ہونے لگتی ہے یہ لوگ سرگرم ہو جاتے ہیں، یہ گروپ آئی ایم ایف کو خط لکھ کر سیاسی دہشت گردی کرتا ہے، کبھی ہڑتال، کبھی لانگ مارچ، کبھی دھاوے کی کال آتی ہے، ریاست نہ پہلے بلیک میل ہوئی نہ اب ہوگی، وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری کی گفتگو۔ امریکہ نے آئندہ مذاکرات کے باوجود ایران پر نئی پابندیاں عائد کر دیں، امریکی محکمہ خزانہ کے مطابق نئی پابندیوں سے جوہری پروگرام سے منسلک 5 اداروں کو نشانہ بنایا گیا، ایرانی صدر نے کہا تہران ایٹم بم کا خواہاں نہیں اور یہ سب کو معلوم ہے، ایران امریکی سرمایہ کاری کے لیے کھلا ہے، ایران کو امریکی کمپنیوں کی سرمایہ کاری سے کوئی مسئلہ نہیں۔ اور اسرائیلی فوج کے غزہ کے رہائشی علاقوں پر حملے، مزید 58 فلسطینی شہید، درجنوں زخمی، الشجاعیہ میں اسرائیلی حملے میں شہید فلسطینیوں کی تعداد 30 ہو گئی، اسرائیلی فضائیہ کا طیارہ تکنیکی خرابی کے باعث لبنان کی حدود میں گر کر تباہ۔